مدینے دے تاجدار نے ارشاد فرمایا میں اپنی امت دے واسطے باپ دی طرح ماں جی میں باپ اپنی اولاد دی تربیت کر دے میں محمد اپنی امت دی تربیت کرنے والا رات توجہ کرے آجے والدین دا مقام بڑا عظیم ہے والدین دیا شانہ بڑیاں بلند نے حضرات اللہ تعالیٰ نے ایسی نعمت بندیانوں والدین عطا فرمائے نے جنہ دا ذکر رب قرآن وچ کر دائے حضرات میں قرآن دے بچوں ماپیاں دی شان پڑھا تے انج پڑھا گا رب دا قرآن فرمان دے انشکر لی والی والی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی من کان نبیا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وفي شان حبيبه ومحبوبه مخبرا وآمرا ووالد وما ولد آمنت باللہ صدق اللہ العظیم با آواز بلند پڑھئے الصلاة آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا حدیث پاک سماعت کرو پھر درود پاک پڑھیا جے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جڑے بندے دے سامنے میرا ذکر کیتا جاوے میرا نام سن کے پھر میری ذات تے درود و سلام نہ پڑھے فرمایا اس بندے تو بڑا کنجوس کوئی بندہ ہی کوئی نہیں ذرا محبت نال پڑھو سارے الصلاۃ اجے بھی کئی بندے جو اپنے ویکھی جا رہے ہیں پڑھ دے نہیں پے حضور فرمایا جڑا بندہ میری ذات تے درود پڑھنا بھول گیا فرمایا انج جویں جنت دا راہ بھول گیا ہن جڑا جنت جانا چاہندا ہے او پڑھے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا محمد رسول اللہ کاف ککھاں دیاں کلیاں زین کھڑیاں چونے دار حویلیاں ٹیندیاں ویلے اوکھڑے سوکھڑے لنگ جاندے ہو گلاں یاد پیاریا رہندیاں نے ویلے اوکھڑے سوکھڑے لنگ جاندے ہو گلاں یاد
याद प्यारिया रहिंदियां ने ते जदों मलकुल मौत ने पाया फेरा लगियां हथां ते मेहंदियां रहंदियां नी वारिस शामियां मापे उदों याद आउंदे हो जदों गल मुसीबतां पैंदियां ने सारियां हमदां सारियां तारीफां रब्बे कायनात दे वास्ते जो सारे जहान दा खालिक व मालिक है। दुरूद व सलाम इमामुल अंबिया सैयदुल अंबिया ताजदार मदीना सरूर कल्ब जां हज़रत सैयदना अहमद मुज्तबा जनाब मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आप दी ज़ाते वाला सिफात ते हदिया अकीद तो मोहब्बत पेश करने तो बाद इंतहाई वाजिबुल एहतराम आली मर्तबत सादात किराम उलमाए किराम नात खाना नशील लिसान कुर्रा हज़रात नकीब महफ़ल और दोस्तान जी वकार अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज दी महफ़िल पाक साले सवाब दी महफ़िल जनाब भाई मोहम्मद हसन रज़ा जमाती साहब दामत बरकातुहुल आलिया आप दे वालिद मोहतरम हज़रत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद इरशाद अहमद नव्वर अल्लाहु मरकदा व कुद्दिसा सिर्रुहुल अजीज़ उन्हां दे इसाले सवाब दे वास्ते सजाई गई करीम आका दी करीम बारगाह दे अंदर करीम रब ताला दी बारगाह दे अंदर करीम आका दा वसीला पेश करके दुआ करने अल्लाह ताला किबला हज़रत साहब दी कामिल बख्शिश फरमा के जन्नतुल फिरदौस विच आला मकाम अता फरमाए। अबाब जी वकार मेरे मसलक दे अजीम और मुक्तदर उलमा मेरे अस्टेज दा हुसन ने हज़रत अल्लामा मौलाना नजमुल खुतबा जनाब हज़रत अल्लामा कारी मोहम्मद शुएब नजम कादरी साहब दामद बरकातुहुल आलिया हज़रत अल्लामा मौलाना खतीब पाकिस्तान साहिबजादा दे नां दा पता होवे या ना पता होवे साडा अकीदा ते ईमान है जिन्ना पाकां दी असां महफिल सजा के बैठे हाँ वो साडे नाम भी जानते ने साडी मुहब्बतां दी औकात नूं भी जानते ने। बंदे बड़े घट जे बोलते हो हालांकि ये गुजरा वाला शहर जिहड़ा खुताबाद का शहर है तो बड़े बाज़ोक अहबाब हो तुसां ते चंद लम्हियां दी हाज़री है। मैं आरिफ वाला तो चल के आया तो कम अज़ कम मैनूं पता लगना चाहिए कि हकीकतन वाक़ियतन गुजरांवाला दे लोग बड़े ही बाज़ोक ने। एक बारी मोहब्बत नाल सारे बोलो सुभान अल्लाह। हाँ मैं कुरान पढ़ना है तो सज्जा हाथ चक के इस्तकबाल कुरान में आखो सुभान अल्लाह। मैं दुआ करांगा मौला जेड़े हाथ अज कुरान दे इस्तकबाल वास्ते उठते पे ने जेड़े अज कुरान वास्ते हाथ चक्की खड़े ने जेड़े अज कुरान दा इस्तकबाल करते पे ने मौला इन्हां दियां कब्रां विच भी शर्मा रह जाण इन्हां दी आखिरत विच भी शर्म रह जावे। एक बारी सारे मोहब्बत नाल बोलो सुभान अल्लाह। हज़रात जरा तवज्जो करो रब्बुल आलमीन दा कुरान खालिक कायनात ने इरशाद फरमाया तैयब दे ताहिर कुरान हिदायत दे नूर ते दिलां नूं नूर वंडण वाली किताब दिलां दे जंग उतारन वाली किताब रब्बुल आलमीन दा कुरान फरमांदा है फरमाया वा वालिदों व मा वलद
फरमाया सानू बाप दी कसम है, सानू बेटे दी कसम है। हजरात दी वकार दरा तवज्जो करो, मुफस्सिरीन कराम ने लिखा है इत्थे जिन्हों बाप आखिया गया ओ जात हजरत आदम अलैहिस्सलाम दी जात है। जिन्हां नूं बेटे आखिया गया क़यामत तक आने वाले हजरत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम दी नस्ल दे विचों जिन्ने भी इंसान ने अल्लाह ने उन्हां दा जिक्र फरमाया। बाद मुफस्सिरीन कराम ने लिखा है इस आयत करीमा तो मुराद हजरत सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह, हजरत सैयदना इस्माइल ज़बीहुल्लाह अलैहिस्सलाम है। हजरात रात तवज्जो करिया जे बाज़ उलमा ने मुफस्सिरीन कराम ने लिखे है इस आयत करीमा तो मुराद मेरे नबी दी ज़ात है, वालिद तो मुराद मेरे नबी दी ज़ात है, औलाद तो मुराद मेरे नबी दी उम्मत दी ज़ात है। क्योंकि करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा फरमान है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप फरमाते ने ओए लोगो मदीने दे ताजदार ने इरशाद फरमाया मैं अपनी उम्मत दे वास्ते बाप दी तरह जिवें बाप अपनी औलाद दी तरबियत कर दे मैं मुहम्मद अपनी उम्मत दी तरबियत करने वाला। रात रात तवज्जो करिया जे वालिदैन दा मकाम बड़ा अजीम है, वालिदैन दियां शानां बड़ियां बुलंद ने। रात अल्लाह ताला ने ऐसी नेमत बंदियां नूं वालिदैन अता फरमाए ने जिन्हां दा जिक्र रब कुरान विच करदा है। रात मैं कुरान दे विचों मापियां दी शान पढ़ा ते इंज पढ़ांगा रब दा कुरान फरमांदा है अनिश्कुरली वाली वाली दई। रब दा कुरान फरमांदा मेरा भी शुक्र अदा करो, अपने मापियां दा भी शुक्र अदा करो। रात किते रब दा कुरान फरमांदा वा बिल वालिदैन इहसाना। रब दा कुरान इरशाद फरमाता है रब्बना ग़फ़िरली वली वालिदैया वलिल मुअमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। रब दा कुरान इरशाद फरमाता है वक़ुल रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। रात रात तवज्जो करिया जे ए मापियां दा बड़ा मकाम है, मापियां दी बड़ी शान है। मेरे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी आमद तो पहले किसे नूं नहीं पता सी मां दा की मकाम है, किसे नूं नहीं पता सी बाप दा की मकाम है। मदीने दे ताजदार फरमाया ओए लोगो अल जन्नतु तहता अक़दामिल उम्महात, मामा दे कदमां दे थल्ले जन्नत है। जिदों मदीने दे ताजदार ने बाप दी शान बयान की है हजूर ने यूहा वाले होंठ खोले ओते रुतबे ना कोई तो ले, ओते रुतबे ना कोई तो ले। ओ केड़ा ओदी रीस करे जिंदे मुँह विचों रब बोले केड़ा ओदी रीस करे। मदीने दे ताजदार ने इरशाद फरमाया ओए लोगो रिदाउल वालिदे रिदाउर रब्बी। ओए लोगो बाप दी रज़ा अंदर रब दी रज़ा। जिहदे बाप राजी हो जावे ओहदे ते अरशां दा खुदा राजी हो जांदा है। ते जिन्ने रब नूं राजी करना होवे अपने मापियां नूं राजी कर लवे। ते रब नूं नाराज करना ते इन्हां बूढ़े मां बाप नूं नाराज कर लवो, रब आप नाराज हो जाएगा। मैं तो अक्सर गल करदा हुन्ना
کہ اگر بندہ ماپیاں دا نا فرمان ہے نا تے فرید پاک دی چوکھٹ کچھ بھی نہیں، داتا صاحب سرکار رحمت اللہ علیہ آپ دی چوکھٹ کچھ بھی کوئی، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ آپ دی چوکھٹ نہیں، جا کے حضور غوث پاک دے بوئے تے بیٹھا رہے، خدا دی قسم غوث پاک بھی راضی نہیں ہونگے جنی دیر تک تیرے ماں باپ تیرے نال راضی نہیں ہو جانگے، خدا بھی راضی نہیں ہوئے گا۔ بڑھے ماں باپ نو اولاد دی لوڑ ہوئے تے پتر 40 دن دا چلا لڑ واسطے تور جاوے، بڑھے ماں باپ نو دی لوڑ ہوئے تے پتر جا کے پیر دے چرنا میں بیٹھا رہے، میں کیا اس پیر نو بھی چاہی دے جس پیر دے بوے دے آکے مرید بیٹھا ہے، وہ مہینہ ہو گیا تینوں تیرے ماپے بھی زندہ نے، توجہ کرنا، مدینے دے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ دے اندر صحابی آئے عرض کیتی سونیا اللہ تے دے رسول دی رضا دے واسطے ہجرت دی اجازت چاہنا، جہاد دی اجازت چاہنا، مدینے دے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ہجرت دی اجازت منگن آلیا، جہاد دی اجازت منگن والیا، 10 ماپیاں بھی چومی کوئی حیات ہے ہی، تیری ماں زندہ ہے تیرا باپ زندہ ہے، عرض کیتی سونیا اماں بھی زندہ ہے تے میرا بابا بھی زندہ ہے، میں جا جا کیوں نہ دی خدمت کر، اللہ ہجرت دا ثواب بھی عطا فرماوے گا، اللہ جہاد دا ثواب بھی عطا فرماوے گا، اللہ حج دا بھی ثواب عطا فرماوے گا، اللہ تعالی عمرے دا بھی ثواب عطا فرما دے گا۔ پتہ چلیا ماپیاں نو راضی کرنا پہلے، بندہ قرآن پڑھتا رہے، نمازہ پڑھتا رہے، صدقہ و خیرات کرتا رہے، حج تک آتا سارا کچھ کرتا رہے، ماپے ناراض نہیں نا تے عبادتہ قبول نہیں ہو گیاں، ماپے راضی ہو جان تے تیرا عمل چھوٹا جا بھی ہوئے تے خالق اپنی بارگاہ وچ قبول فرما لوے گا۔ حضرات آقا علیہ السلام نے فرمایا بہترین اولاد ہوئے جڑی اپنے والدین دے دنیا تو جان تو بعد انہاں دے واسطے دعائے مغفرت کر دی رہے، تے بہترین دعا کرن دا طریقہ ہے، کوئی اہتمام کرن دی لوڑ نہیں، انتظام کرن دی لوڑ نہیں، ضروری نہیں بھی دیگاں چڑھائیاں جان، فروٹ منگایا جاوے، رشتہ داراں نو سدیا جاوے، علماء نو بلایا جاوے، نعتاں پڑھیاں جان یا ذکر خیر کیتا جاوے، ضروری نہیں ہے، تو صرف نماز پڑھن واسطے 5 ٹائم مسجد وچ آ جا، مسجد وچ آ کے تو اتحیات سے بیٹھ کے کہے گا نا ربنا اغفر لی ولی والدیّ وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، اللہ تعالیٰ تیری اے دعا تیرے ماپیاں دے حق وچ قبول فرما لوے گا۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی سید حدیث پاک حضور نے فرمایا نیک اولاد ہوئے کہ جڑی اپنے والد دے دنیا تو چلے جان تو بعد اپنے والد دے یاراں بیلیاں دوستاں تے سجنہ دے نال اپنا تعلق، اپنا رشتہ، اپنا اخلاق، اپنا رویہ ایمیں رکھے کہ جویں او دے باپ نے رکھے آسی۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ایک دن سفر تے جا رہے سن، سفر تے جاندیاں راہ وچ ایک پینڈو ملیا، ایک بدو ملیا، جدو ملیا نا آپ نے جفی پا کے گھٹ کے تے ملے، جفی پا کے ملے تے آپ نے ہدیے دے وچ تحفے دے اندر آپ نے آپ دی پگ اتار کے اس بدو نو دے چھڑی ہے۔ ہن تے سب پگاں ساڈے کول رنگ برنگیاں، جبے ساڈے کول رنگ برنگے، دستاراں رنگ برنگیاں، باسکٹاں، ہر شے ساڈے کول وادو ہے، لیکن اس چیز دی اودوں ایڈی کوئی زیادہ نہیں ہے ایسی ویلیو یا زیادہ کسی کو لے ہوندا بھی سی تے کوئی بابا ڈاڈا جڑا ہوندا سی تے ایک غلام کہن لگا حضور اے بدو ہوندے نے، پینڈو ہوندے نے، انہاں نو تھوڑیاں جیاں کھجوراں بھی دے دیندے انہاں راضی ہو جانا سی تے تساں ایڈی قیمتی آدی پگ لا کے دے چھڈی جے۔ فرمایا چھڈو جی جتھے یاریاں ہون نا اوتھے پھر ویکھیا نہیں جاندا کیڑا گھٹ ہے تے کیڑا ود ہے۔ ایک باری سارے سبحان اللہ۔ حضرات رات توجہ کرو، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ بول کے کہنے لگے اوے بیلیا اے پینڈو کوئی عام نہیں ہے، اے پدو کوئی عام نہیں ہے۔ آکھیا حضور اینو پگ کیوں دیتی سمجھ نہیں آئی ہے؟ فرمایا اوے لوگو ایدہ جڑا باپ سی میرے باپ حضرت عمر فاروق دا یار سی، او دا بیلی سی سجن سی، میں تے یاری نو پانی دینا پیا، میں تے اس محبت نو پانی دے رہا ہاں۔ اوے بیلی بیلی ہر کوئی آنکھے تے میں بھی آنکھاں بیلی سجنا باز
मुहम्मद बख्शा सुंजी पईए हवेली ते टुर गए यार मोहब्बतां वाले ते ले गए नाले हासे दिल नहीं लगता यार मुहम्मद हुण जाइए केड़े पासे दिल ओ यार ओ यार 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 ले ओ यार हवाले दब दे ते मेले सारे दिना दे उस दिन ईद मुबारक